अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत से। अब तो शुक्र है कि काफ़ी बेहतर हो चुके हैं। और यहाँ पे जी मैं चाय बना रही थी साथ साथ, और साथ बच्चों की फरमाइश थी। बच्चे पिछले दिनों बहुत बीमार थे, तो ये मैंने कुछ दिन पहले की वीडियो बना के रखी हुई थी, लेकिन इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि इसमें वॉइस ओवर करूँ, इसको अपलोड करूँ, क्योंकि मुझे दोबारा से फिर से बुखार हो गया था और घर में काफ़ी गेस्ट वगैरह भी आए हुए थे। मेरी सास आई थी हमें पूछने के लिए, क्योंकि मैं बीमार थी, बच्चे बीमार थे, हस्बैंड भी बीमार थे, सारे बीमार थे तकरीबन। घर में कोई बंदा ऐसा नहीं था जो ठीक हो, तो हम सब बीमार थे। तो इसीलिए फिर वो आई थी हमारा पता करने के लिए, और जब वो गई तो फिर से मुझे बुखार हो गया। फिर मेरी नंद आई हुई थी, और मतलब काम शाम करने के लिए। मैं तो बिल्कुल उठ ही नहीं सकती थी, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई है, क्योंकि पहले एक दफ़ा बुखार हुआ था, फिर ठीक हुई, फिर बीमार हो गई। तो यही था, यही वजह थी कि इतने दिन वीडियो नहीं आई। इंसान खुद ठीक ना हो तो फिर किस तरह मतलब वीडियो वो करे। ये हालांकि मैंने बना के काफ़ी मतलब 4-5 दिन हो गए ये पहले की वीडियो बनी हुई है। तो बस सोचती थी आज करूँगी, और इसी में ना रहता रह गया। और जी आप सब सुनाएं, आप सब कैसे हैं जो मेरी वीडियो देखते हैं? किसी एक बंदे ने तो याद ज़रूर किया होगा, ज़्यादा ने नहीं किया होगा, तो इंतज़ार भी होगा वीडियो का। बस यही वजह थी जिसकी वजह से वीडियो नहीं आए थे। इंसान की तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो जाए तो किसी चीज़ को भी दिल नहीं करता, तो हमारा भी कुछ यही हाल था। तो फिर बच्चों ने कहा कि हम, क्योंकि मुंह का बिल्कुल टेस्ट ही ख़त्म हो जाता है बुखार से ना, तो फिर बच्चे कहे थे हमें कबाब बना के दो। तो फिर मैंने कहा चलो ये अच्छा है कि चलो मतलब हल्का सा उनको फ्राई करके बच्चों को दे देता है। तो उनके लिए फिर मैंने ये बनाए थे, और साथ साथ मैं अपने लिए चाय बना रही थी। और चाय आपको पता है, चाय के बगैर तो हम पाकिस्तानियों की ज़िंदगी अधूरी है। तो चाय तो हमारी मस्ट होती है शाम के टाइम। तो यहाँ फिर ये बना लिया था मैंने, और इसमें सारी चीज़ें मैंने भी ऐड की थी, और कुछ बना नहीं सकी इधर उधर का, क्योंकि बस बिस्तर था और मैं थी, और बस बहुत ज़्यादा बुरे हालात थे। शुक्र है कि अब सब मतलब बेहतर हो गए, हस्बैंड भी ठीक हो गए, मैं भी बेहतर हो गई हूँ, और बच्चे भी माशाल्लाह काफ़ी, लेकिन वीक तो सब बहुत हो गए, लेकिन ये है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। ठीक होना मस्ट है, वीकनेस फिर वैसे ऐसे ही वो भी ख़त्म हो जाएगी, ठीक हो जाएगी, ये सबसे बड़ी बात है। और यहाँ पे फिर इसमें मैंने थोड़ा सा चिकन थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया था, क्योंकि बच्चों को अच्छा लगता है। तो फिर मैंने कहा सही है, थोड़ा सा हस्बैंड भी चिकन लेके आए थे, क्योंकि खाना जो मैं सालन वगैरह बनाती थी वो तो कोई भी नहीं खाता था। तो और हमारे यहाँ तोते साहब, मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो उनको, हल्के में घर से जो है ना, मैंने उनको लॉन में बैठाया हुआ तोतों को, लेकिन अभी भी उनकी शोर की ऐसी आवाज़ आ रही कि जैसे बिल्कुल मेरे पास ही बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे फिर इनको मैं मिक्स कर रही थी, और मैंने बना के रख दिए थे। कुछ बच्चों ने इतने खाए नहीं थे, बस एक एक ही ले लिया था, फिर बाकी मैंने फ्रिज में रख लिया था, ताकि जब उनका दिल करेगा तो मैं इनको साथ साथ फ्राई करके देती जाऊँगी। और जी जिसको वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और हमारे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। जब अपने लिए दुआ करते हैं तो हमारे लिए भी ज़रूर, ताकि हम जल्दी जल्दी, शुक्र है सेहत है, आप तो हो गए, लेकिन जल्दी जल्दी बस ये जो वीकनेस है ये भी ख़त्म हो जाए, तो अपनी रूटीन पे आ जाए, ताकि मैं रोज़ाना जो लाइफ में कर रही होती हूँ काम, जो होती है हर वाइफ की जो रूटीन होती है, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। हालांकि अभी भी मेरे नाक ना बंद हुआ है, आवाज़ थोड़ी सी आप लोगों को भारी भारी सी लग रही होगी, लेकिन है ऐसा ऐसा, लेकिन बहरहाल हैं वैसे सारे ठीक ठाक। तो ये आवाज़ का जो है ये भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो ही जाएगा, इसका भी कोई मसला नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ये बना लिए थे साथ साथ, और गेस्ट आए हुए थे, तो फिर उनके साथ जब मेरी सास आई तब तो मेरी तबीयत थोड़ी ठीक थी, इतनी इतनी बुखार वगैरह मेरा ख़त्म हो चुका था। लेकिन जब फिर से काम शाम सारा कुछ किया, तो फिर से दोबारा से ना फिर मेरी तबीयत बड़ी ख़राब हो गई है। तो फिर से मुझे, जैसे वो लोग गए तो फिर मुझे बुखार हो गया। फिर हस्बैंड ने, फिर गांव में मेरी हैं नंद हैं तो अनमेरिड है, फिर उनको बुला लिया था, क्योंकि आपको पता है बच्चे माशाल्लाह, बच्चे तो मेरे ठीक थे, दोनों बेटियां स्कूल भी जा रही थी, तो फिर बड़ा मसला होता था ना कि उनके लिए, उनको सुबह लंच वगैरह तैयार करके देना, स्कूल के लिए रेडी करना। फिर इससे भी बंदा, ये भी बहुत बड़ा काम होता है माँ के लिए, तो ये भी सारे काम ही हैं। तो जब बंदा बीमार हो तो बंदे को ये काम भी बड़े मुश्किल लग रहे होते हैं, हालांकि छोटे छोटे काम होते हैं, हम माओ की तो ये रूटीन की बात है। लेकिन जब इंसान ठीक हो, सेहत हो, तंदुरुस्ती हो, तो
کوئی کام مشکل نہیں لگتا، لیکن جب انسان تھوڑا سا بیمار ہو جاتا ہے نا تو پھر انسان سے کوئی کہا چھوٹا سے چھوٹا کام بھی نا بڑا مشکل سے لگ رہا ہوتا ہے۔ تو پھر اس لیے ان کو بلا لیا تھا، پھر 2-3 دن وہ میرے پاس رہیں، 4 دن ہاں میرے پاس وہ رہیں۔ پھر انہوں نے پھر گھر کو بھی دیکھ رہی تھی، بچوں کو بھی دیکھ رہی تھی، شکر ہے چلو آ گئی تھی تو تھوڑی سی ہیلپ ہو گئی مجھے، اور تھوڑا سا آرام بھی کر لیا تو اس وجہ سے بھی طبیعت نا تھوڑی سی اور بہتر ہو گئی، ورنہ تو مشکل ہی لگ رہا تھا۔ تو یہاں میں نے پھر ایک اس میں انڈا ڈالا تھا لیکن مجھے کم لگ رہا تھا، پھر میں نے ایک اور بھی اس میں ایڈ کر دیا، میں نے کہا چلو، اور نمک بھی کم لگ رہا تھا، پھر میں نے اس کے بیچ میں ایڈ کر دیا، اور میں نے اس میں کوئی وہ دوسرے مسالے جو ہوتے ہیں نا ریڈی میڈ وہ مسالے نہیں ڈالتے، گھر میں جو مسالے تھے نا، میں نے کہا بچے پہلے بیمار ہیں پھر بھی ان کو باہر والے مسالے کھلائیں تو کیا فائدہ، تو وہ جو گھر میں مسالے تھے پھر وہ میں نے ان کو اس کے بیچ میں صرف وہی ہی ایڈ کیے تھے اور کوئی چیز ایڈ نہیں کی تھی، اور یہ دیکھیں بالکل بھی نہیں ٹوٹیں گے کیونکہ انڈا ہم نے اس کے اندر ڈال دیے۔ کچھ لوگ بعض لوگ ہوتے ہیں جو اوپر سے کوٹنگ کرتے، بس ہر بندے کی اپنی چوائس ہے نا، تو مجھے تو اس طرح اچھے لگتے، اس میں تھوڑا سا نا کرسپی کرسپی سے بنتے، تو یہ میں نے ان کو صرف میں نے 4 ہی فرائی کیے تھے کیونکہ بچے نہیں کھاتے ابھی تک، انہوں نے مطلب صحیح کھانا پینا شروع نہیں کیا۔ جو میرا بیٹا ہے نا تو اس بیچارے کو بہت، جو بڑا والا بیٹا ہے، پہلے میری بیٹی ہیں پھر اس کے بعد میرا بیٹا ہے، پھر ماشاء اللہ دونوں بیٹے ہیں، تو جو بڑا والا بیٹا ہے تو اس بیچارے کو تو بہت زیادہ بخار نے اتنا ویک کر دی ہے کہ اس کی تو بالکل پسلیاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، بہت زیادہ وہ بیچارہ مطلب وہ کھانا پینا اس نے بالکل چھوڑا ہوا تھا، کوئی چیز بھی نہیں کھاتا تھا، نہ سیب کھاتا تھا، حالانکہ ڈاکٹر نے کہا اس کو جتنا ہو سکے سیب کھلاؤ، فروٹ دو ان کو، تو وہ بچے آپ کو پتہ ہے جب بیمار ہوتا ہم بڑوں کا دل نہیں کرتا تو بچے تو پھر بچے ہوتے ہیں، تو اس کو بہت زیادہ ویکنیس ہو گئی تھی، تو یہ اسی کی فرمائش تھی کہ مما میں نے کباب کھانا، کہ میں نے بنایا تھا تو یقین کریں اس نے ایک مشکل سے کھایا، وہ اس سے کھایا بھی نہیں جاتا، تو بچوں کی فرمائش تو آپ کو پتہ پھر پوری کرنی پڑتی ہے، اور جب بیمار ہو تو پھر میرا دل کرتا ہے کہ میں تو جو ہی منہ سے نکالے نا تو میں ان کا پورا کروں، تو کوشش تو ہر ماں یہی کوشش کرتی ہے کہ بچوں کو اچھی سے اچھی چیز بنا کے دے، تو یہ ہسبینڈ اس دن جب تھوڑے سے ٹھیک تھے تو سب پھر یہ لے کے آئے تھے گاجریں، تو یہ بچے جب ٹھیک نہ ہو تو کسی کا بھی دل نہیں کرتا نا کھانے کو، وہ کہتے میں بچوں کو کھانے کے لیے لے کے آیا تو، لیکن بچے کھاتے ہی نہیں تھے، پھر میں نے تھوڑی بہت انہوں نے کھائی تھی، 2-3 ہی کھائی ہوں گی، پھر ایک پڑی بھی تھی، تو میں نے کہا ایسے ہی پڑی خراب ہو رہی ہیں تو چلو ان کا تھوڑا سا نا تو چسکا ہی لگ جائے گا، تو میں نے پھر تھوڑا سا حلوہ بنا لیا تھا، 1 کلو کے تقریباً 1 کلو کے قریب گاجریں تھیں اور 1 ہی کلو کے قریب دودھ ہی پڑا تھا میرے پاس، پھر وہ بھی اس کے پیچھے میں نے ایڈ کر دیا کیونکہ بچے بیمار تھے تو دودھ کوئی بھی نہیں پی رہا تھا، ہم تو اسپیشل بچوں کے لیے لیتے ہیں، ایکسٹرا تھوڑا سا لیتے ہیں تاکہ بچوں کو دیا کریں نا، تو جب بچے بیمار تھے ان کے گلے خراب تھے تو پھر میں نے ان کو پھر دودھ وغیرہ نہیں دیا کیونکہ ان کی جو چیسٹ تھی وہ پہلے خراب تھی، تو پھر اوپر سے میں نے کہا ان کو اور دودھ پلا دوں تو ہو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا، پھر اس لیے میں نے ان کو دودھ وغیرہ نہیں دیا تھا، اور حلوہ اتنا کوئی مزے کا بنا تھا نا، حالانکہ میں نے اس میں کچھ بھی ایسا کوئی خاص ایڈ نہیں کیا تھا، صرف یہ تھا کہ دودھ تھوڑا سا زیادہ تھا، شاید اس وجہ سے اتنا مزے کا بنا تھا نا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، بس میں نے سمپل ہی گاجر ڈالتی ہوں، ساتھ ہی دودھ ایڈ کر دی، جب دودھ خشک ہو گیا اس کے بیچ میں نے آئل ڈالا تھا، بلکہ گھی بھی میں اپنے بچوں کو ڈال کے ویسے نہیں ڈالا تھا، میں نے کہا بچے کھائیں گے تو گھی ان کے لیے پھر ایسا، گلے پہلے ان کے خراب ہے سب کے، تو اس میں نے آئل ڈالا تھا اور اس کی یہ میں نے بھنائی کر دی تھی، اور میں نے اس کے بیچ میں 2-3 الائچیاں بھی ڈال دی تھی، اور میں نے کوئی ڈرائی فروٹ کچھ بھی ایڈ نہیں کیا، اور یقین کر اتنا مزے کا بنا تھا نا کہ اس کا بالکل وہ اس کی شکل ایسے آ رہی تھی نا جیسے بالکل اس کے بیچ میں نے کھویا ایڈ کیا، وہ اتنا ٹیسٹی اور اتنا مزے کا بنا تھا، اور یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے ہوں دوسری سائڈ پہ آلو ابل رہے تھے، تو یہ اس دن میں نے کیا بنایا تھا، اب مجھے یاد نہیں آ رہا ہے کہ میں نے اس دن کیا بنایا تھا آلوؤں کے ساتھ، تو وہ اس لیے میں نے ساتھ آلو بوائل ہو رہے ساتھ ساتھ ہمارا حلوہ بھی تیار ہو گیا، یہ جی، اور یہ ہمارا حلوہ تیار ہو گئے، ریڈی اسٹیڈی ہو گئے، اور جی ویڈیو اچھی لگے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔